बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि रबीउल अव्वल का चांद नजर नहीं आया। 6 सितंबर बरोज जुमा यकम रबीउल अव्वल होगी। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगी। चेयरमैन मरकजी रोयत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल कबीर आज़ाद का ऐलान। लाहौर में रबीउल अव्वल का चांद देखने के लिए रोयत हलाल कमेटी का इजलास हुआ। डीजी मजहबी अमूर औकाफ खालिद महमूद सिद्धू ने सदारत की। मुफ्ती इमरान हनफी, मुफ्ती अहमद खान सईदी, मुफ्ती शफीक और मौलाना एजाज सलीम भी इस मौका पर मौजूद थे। आपको बताएं कि रबीउल अव्वल का चांद नजर नहीं आया। 6 सितंबर बरोज जुमा यकम रबीउल अव्वल होगी। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 17 सितंबर बरोज मंगल होगी। चेयरमैन मरकजी रोयत हलाल कमेटी मौलाना अब्दुल कबीर आज़ाद का ऐलान। लाहौर में रबीउल अव्वल का चांद देखने के लिए रोयत हलाल कमेटी का इजलास हुआ। डीजी मजहबी अमूर औकाफ खालिद महमूद सिद्धू ने सदारत की। मुफ्ती इमरान हनफी, मुफ्ती अहमद खान सईदी, मुफ्ती शफीक, मौलाना एजाज सलीम भी मौजूद थे। के किसी भी मकाम से माह रबीउल अव्वल का चांद नजर आने की कोई शहादत मसूल नहीं और अदम रोयत रही। लिहाजा इत्तफाक राय से फैसला किया गया कि यकम रबीउल अव्वल 1446 हिजरी बमुताबिक 6 सितंबर 2024 बरोज जुम्मा मुबारक को होगी। इंशाअल्लाह 12 रबीउल अव्वल 1446 हिजरी बामुताबिक 17 सितंबर 2024 बरोज मंगल को हो। साबिक निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का गेम चेंजर मेगा मंसूबा मुकम्मल। कंट्रोल्ड एक्सेस कॉरिडोर बंद रोड चल पड़ा। वज़ीर आला पंजाब ने इफ्तिताह कर दिया। बंद रोड कॉरिडोर और रावी ब्रिज का दौरा किया। सर्विस रोड का जायजा लिया। बंद रोड सर्विस लेन की मजीद तौसी का हुक्म। मंसूबे पर 6 अरब से जायद की लागत आई। बाबू साबू से बत्ती चौक तक बंद रोड रिंग रोड पुलिस के हवाले चार्ज संभाल लिया। मरियम नवाज ने शजरकारी मुहिम के तहत पौधा भी लगाया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने बंद रोड कॉरिडोर और रावी ब्रिज का दौरा किया। मंसूबों का जायजा लिया। अतराफ की आबादियों की सहूलत के लिए बंद रोड सर्विस लेन की मजीद तौसी का हुक्म दिया। 7.5 किलोमीटर पर मुहित कंट्रोल्ड एक्स कॉरिडोर बंद रोड प्रोजेक्ट की दोनों अतराफ में सर्विस लाइन ट्रैफिक के लिए खोल दी गई। बाबू साबू चौक पर 1.5 अरब से जायद मालियत की 16 कनाल 6 मरले अराजी पर ग्रीन बेल्ट और पार्क भी बनाया गया है। दरियाए रावी पर 540 मीटर तवील 4 लेन पर मुश्तमिल ब्रिज तामीर किया गया है। वजीर आला मरियम नवाज शरीफ ने बंद रोड प्रोजेक्ट पर पौधा भी लगाया। रावी ब्रिज मंसूबे से शाहदरा, कोट अब्दुल मालिक, शेखुपुरा, कालाशाह काकू, लाहौर रिंग रोड और दीगर मुल्हिका आबादियां मुस्तफीद होंगी। कंट्रोल्ड एक्स कॉरिडोर से गुलशन रावी, सांदा, चौहान रोड, सगियां, शेराकोट, शफीकाबाद, रसूलपुरा, बिलालगंज, मुंशी अस्पताल और अमीन पार्क के लोग मुस्तफीद होंगे। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब, MPA सानिया आशिक, वाइस चेयरमैन LDA मियां मरगूब अहमद, चेयरमैन PHA गजाली सलीम बट, मुआविन खुसूसी जिशान मलिक और लीगी रहनुमा हशमत शाह हमरा थे। चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान, CCPO लाहौर, CTO समेत दीगर अफसरान भी मौजूद थे। राव दिलशाद, सिटी 42। थाने अब शमसी तवानाई से रोशन होंगे। लाहौर समेत तमाम 737 थानों पर सोलर सिस्टम लगाने का फैसला। सोलराइजेशन 2 मरहलों में मुकम्मल की जाएगी। हर थाने पर 3 किलोवाट का सिस्टम बैटरी समेत नस्ब किया जा रहा है। पंजाब पुलिस ने थानों में सोलर सिस्टम नस्ब करके बिजली की बचत करने का मंसूबा बना लिया। लाहौर के 40 थानों में सोलर सिस्टम लगाए जाएंगे। सोलराइजेशन 2 मरहलों में मुकम्मल की जाएगी। हर थाने पर 3 किलोवाट का सिस्टम बैटरी समेत नस्ब किया जा रहा है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का कहना है कि पुलिस के मुतल्लिका थानों में ऑनलाइन तमाम सहूलियात की मुसलसल फराहमी के लिए फ्रंट डेस्क को बहाल रखने के लिए शमसी तवानाई से बिजली फराहम की जाएगी। पहले मरहले में पंजाब के 350 थानों पर सोलर सिस्टम की तनसीब का अमल शुरू कर दिया। दूसरे मरहले में अगले माली साल में बाकी मांदा 450 से जायद पुलिस स्टेशन पर तनसीब की जाएगी। हर पुलिस स्टेशन पर 3 किलोवाट का सिस्टम बैटरी समेत नस्ब किया जा रहा है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने कहा कि थानों के बाद खिदमत मराकिज और PHP पोस्ट पर भी सोलर सिस्टम नस्ब किए जाएंगे। कच्चे की चेक पोस्टों पर 10 किलोवाट के सोलर सिस्टम नस्ब किए जा रहे हैं। सोलर सिस्टम पंजाब हुकूमत की हिदायत पर एनर्जी डिपार्टमेंट की मदद से नस्ब किए जा रहे हैं।
अफसरान और एहलकारों के लिफ्ट लेने पर पाबंदी आयद। रिंग रोड जीटी रोड मोटरवे पर लिफ्ट लेने वालों को मुअत्तल किया जाएगा। डीआईजी पीएचपी की जानिब से हुक्मनामा जारी कर दिया गया। पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस के अफसरान और एहलकार अब गाड़ियां रोक कर लिफ्ट नहीं ले सकेंगे। अफसरान और एहलकारों के लिफ्ट लेने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। डीआईजी पीएचपी ने अफसरान और एहलकारों के गाड़ियों पर लिफ्ट लेने के खिलाफ नोटिस लेते हुए हुक्मनामा जारी कर दिया। आइंदा रिंग रोड, जीटी रोड और मोटरवे पर गाड़ियां रोक कर लिफ्ट लेने वालों को मुअत्तल कर दिया जाएगा। वाज़ेह रहे कि ट्रैफिक पुलिस, पंजाब पुलिस, हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस, एलीट और एसपीयू के एहलकार और अफसरान मुख्तलिफ शाहराहों पर लिफ्ट लेते नजर आते हैं, लेकिन अब पीएचपी ने अपने अफसरान और एहलकारों को शहरियों की गाड़ियां रोककर लिफ्ट लेने से मना कर दिया है। खिलाफ वर्जी पर महकमाना कार्रवाई होगी। क्रिकेट को संवारने का मिशन मोहसिन नकवी इन एक्शन। पीसीबी ने कौमी क्रिकेटर्स के फिटनेस का मेयार सख्त कर दिया। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के लिए क्रिकेटर्स को कड़े इम्तिहान से गुजरना होगा। 2 किलोमीटर ट्रायल रन मुकम्मल करने के लिए 8 मिनट, जबकि 3 रन के लिए 10 सेकंड्स का वक्त मुकर्रर। इंटरमीडिएट पार्ट 2 के नताइज का ऐलान। कामयाबी का तनासब 60.45% रहा। 1,90,000 उम्मीदवारों ने इम्तिहान दिया। 1,14,985 पास हुए। 75,000 से ज्यादा उम्मीदवार फेल हो गए। बोर्ड के ज़ेरे एहतमाम इंटरमीडिएट सालाना इम्तिहान के नताइज और पोजीशन होल्डर्स तलबा को इनामात तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने खुसूसी शिरकत की। इस मौका पर कमिश्नर व चेयरमैन लाहौर बोर्ड ज़ैद बिन मकसूद, स्पेशल सेक्रेटरी मुनीब शेख और कंट्रोलर इम्तिहानात जाहिद मियाँ भी मौजूद थे। सूबाई वज़ीर तालीम ने पोजीशन हासिल करने वाले उम्मीदवारों में कैश इनामात, मेडल्स और सर्टिफिकेट तकसीम किए। पहली पोजीशन हासिल करने वाली तालबा रिदा फातिमा को लैपटॉप और 25,000 रुपए नगद इनाम दिया गया, जबकि दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाले तलबा को 15 से 10,000 कैश इनाम दिया गया। राना सिकंदर हयात का कहना था कि होनहार तलबा हमारा मुस्तकबिल हैं। इनकी तालीम के तमाम तर अखराजात पंजाब हुकूमत उठाएगी। Teachers, professors, journalists who are actually a very vital part of our campaign against say no to booty mafia. آپ سب کو آج کے رزلٹ کی بہت بہت مبارک ہو. رزلٹس آپ کے اچھے آ رہے ہیں. سو ٹل وی ڈونٹ گیو ایکول اپرچونیٹیز ٹو دی فیمیلز. میرا خیال ہے کہ اٹ از ٹائم کہ ہم یہ کوٹا فکس کر دیں کہ 50% خواتین ہوں گی اور 50% مرد ہوں گے. دیٹ از ہاؤ، بیکاز قابلیت کا تو ہم نے اندازہ لگا لی ہے. ٹاپ پوزیشن ہولڈر طلباء و طالبات کا کہنا تھا کہ وہ محنت کر کے ڈاکٹر، انجینئر اور بیوروکریٹس بن کر ملک و قوم کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. بہت اچھا لگ رہا ہے. اٹس لائک کائنڈ آف انبلیویبل مومنٹ فار می اینڈ فار ایوری ون اراؤنڈ می، بٹ اٹس ریئلی این آنر. یہ بات کریں گے. فیوچر پلانز یہی ہیں کہ بیکاز آئی ایم اے پری میڈیکل اسٹوڈنٹ، آئی پرسیو فار MBBS. خوشی ہوئی سن کے. اللہ تعالیٰ کا کرم ہے الحمدللہ کہ میری 2nd پوزیشن آئی بورڈ میں. مجھے پوری امید تھی میری پوزیشن آئے گی، کیونکہ 9-10 سے ہی میں پوری کوشش میں تھی میری پوزیشن آئے. مختلف کیٹیگری میں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کا کہنا تھا کہ پوزیشن ان کے والدین اور اساتذہ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. بہت اچھا لگ رہا ہے. میرے ماں باپ اور ٹیچرز کی دعاؤں اور ان کی محنت کے نتیجے میں آج میں اس مقام پر پہنچا. ویری ہیپی، ایکسٹریملی ہیپی اینڈ اوورwhelmed. Obviously, I want to thank Allah who selected me and my institute, my teachers, my parents. I am very happy. تقریب میں پوزیشن حاصل کرنے والے امیدواروں کے والدین اور ان کے اساتذہ بھی موجود تھے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ جنید ریاض، سٹی 42 لاہور. AC والے ریسٹورانٹس کے لیے POS کا نفاذ لازم قرار. ہوٹل، گیسٹ ہاؤس، شادی ہالز، مارکی والے شامل. لیبارٹری، بیوٹی پارلر، کلینکس، مساج سینٹرز وغیرہ کے لیے بھی پوائنٹ آف سیلز لازم قرار. ماہانہ 1,000 سے زائد فیس والے نجی اسکولز بھی شکنجے میں آئیں گے. FBR کا اعلامیہ جاری. ایئر کنڈیشنز کی سہولت رکھنے والے تمام کاروباری مراکز تیار ہو جائیں. FBR نے پوائنٹ آف سیلز کا نفاذ لازمی قرار دے دیا ہے. FBR نے اعلامیہ جاری کر دیا. FBR کے اعلامیے کے مطابق ایئر کنڈیشنز کی سہولت رکھنے والے تمام ریسٹورنٹس، ہوٹلز، گیسٹ ہاؤسز، شادی ہالز، مارکی پر POS کا نفاذ لازمی ہوگا. ایک شہر سے دوسرے شہر ایئر کنڈیشنز ٹرانسپورٹ کی سہولت دینے والوں کے لیے بھی POS کا نفاذ لازمی ہوگا. لیبارٹری، بیوٹی پارلرز، کلینکس، مساج سینٹرز وغیرہ کے لیے پوائنٹ آف سیلز کو لازمی قرار دیا گیا ہے. اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ بیرون ملک کرنسی کا کام کرنے والے ڈیلرز اور کمپنیوں سمیت جم خانہ، تمام کلبز اور دیگر کے لیے سسٹم کی تنصیب لازمی ہوگی. ماہانہ فیس 1,000 روپے سے زائد ہونے پر تمام پرائیویٹ سکولز، کالجز، یونیورسٹیز اور ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے لیے بھی سسٹم کی تنصیب لازمی ہوگی.
محکمہ پرائمری ہیلتھ میں اوقات پچھاڑ، 44 ڈرگ کنٹرولر، ڈرگ انسپیکٹرز کے تبادلے، پروجیکٹ ڈائریکٹرز، ایڈز کنٹرول پروگرام ڈاکٹر صوفیہ بلال تبدیل، ہیپاٹائٹس کنٹرول پروگرام کا اضافی چارج بھی واپس لے لیا گیا۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ بچھاڑ کر دی گئی۔ درجنوں افسران، 44 ڈرگ کنٹرولرز، ڈرگ انسپیکٹرز کے تبادلے ہو گئے، اضافی چارج بھی واپس لے لیے گئے۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ میں 6 اضافی چارج رکھنے والا افسر احمد خان بھی ریڈار پر آ گیا۔ احمد خان سے ہیلتھ اینڈ ویلنس ریڈیو، پروجیکٹ ڈائریکٹر PSPU، بایو میٹرک حاضری سسٹم، میڈیکو لیگل رجیم پروگرام، PHDC، DHDC کی ریویمپنگ پروجیکٹ اور CEO آفس کی بہتری منصوبے کا اضافی چارج واپس لے لیا گیا۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر ایڈز کنٹرول پروگرام ڈاکٹر صوفیہ بلال کو بھی ہٹا دیا گیا اور ان سے ہیپاٹائٹس کنٹرول پروگرام کا اضافی چارج بھی واپس لے لیا گیا۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر آپریشنز ماں بچہ صحت پروگرام ڈاکٹر سبین ناصر کو بھی محکمہ پرائمری ہیلتھ میں رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ڈائریکٹر فارمیسی DG ہیلتھ آفس محمد فیصل کا تبادلہ کر دیا گیا۔ محکمہ صحت میں رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر فارمیسی DG ہیلتھ آفس محمد حفیظ کو بھی محکمہ صحت میں رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا۔ ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر عرفان مصطفیٰ کو ڈائریکٹر فارمیسی DG ہیلتھ آفس تعینات کر دیا گیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشنز ماں بچہ صحت پروگرام ڈاکٹر شہزاد سرور کو ایڈیشنل ڈائریکٹر کا چارج دے دیا گیا۔ کہ بورڈ آف ریونیو میں KPI سسٹم متعارف کرانے کا فیصلہ، کمشنر، ڈپٹی کمشنر، AC، تحصیلدار، نائب تحصیلدار کی کارکردگی کا تعین کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس بورڈ آف ریونیو کی ڈیجیٹلائزیشن پر پیش رفت سے آگاہ کیا گیا۔ KPI سسٹم کے تحت دیہی مرکز مال اور PLRA میں انتقال کی بروقت تصدیق کا عمل مکمل کرنے پر سکور اپ ڈیٹ ہوگا۔ سب رجسٹرار آفس کی کارکردگی رجسٹری کی بروقت تصدیق سے منسلک ہوگی۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق کی زیر صدارت اجلاس پنجاب بھر میں میونسپل اسکیموں کا جائزہ لیا گیا۔ بلدیاتی منصوبوں میں پیش رفت کے لیے کام جلد شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ اجلاس میں سیکریٹری بلدیات شکیل احمد، ایڈیشنل سیکریٹریز ماریہ طارق اور ارشد بیگ نے شرکت کی۔ پنجاب میونسپل ڈیولپمنٹ فنڈ کمپنی کے MD زاہد عزیز نے اسکیموں پر بریفنگ دی۔ صوبے کے 35 اضلاع میں میونسپل سروسز کی فراہمی کے لیے اسکیموں کا جائزہ لیا گیا۔ ہنجروال ملتان روڈ پر ہونڈا CG125 ماڈل 2025 کی افتتاحی تقریب، ہونڈا اٹلس کمپنی کے عہدیدار، ڈیلرز اور صارفین نے شرکت کی۔ ہنجروال سٹاپ ملتان روڈ پر واقع حافظ آٹوز پر ہونڈا الٹس کمپنی کے زیر اہتمام ہونڈا CG125 ماڈل 2025 کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب سجائی گئی۔ GM سیلز ہونڈا الٹس کمپنی ضیاء الحسن خان، GM آفٹر سیلز ظفر اقبال نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ GM سیلز ضیاء الحسن کا کہنا تھا کہ ہونڈا الٹس نے صارفین کے مزاج کو مد نظر رکھتے ہوئے جدید خصوصیات کے ساتھ CG125 ماڈل 2025 متعارف کروایا ہے۔ السلام علیکم جی، آج CG125 سیلف کروم اور گولڈ تقریباً رونمائی تھی۔ آج اس کی لانچنگ ہوئی ہے اور یہ لانچنگ کے سلسلے میں تقریب تھی۔ اس ماڈل کو بہت پسند کیا ہے۔ آج پہلے ہی دن پہلا ہی موٹر سائیکل ہمارے لکی ڈرا میں ہمارے کسٹمرز کا نکلا ہے۔ CG125 اور جو بھی ہونڈا ماڈل دیتا ہے تو اس میں ڈیفینیٹ ہے کسٹمرز کے لیے ہمیشہ امپرومنٹ کی جاتی ہیں اور امپرومنٹ کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ہمیشہ چلتا رہتا ہے۔ اس میں ہم نے گرافکس چینج کیے ہیں جو کہ کسٹمر ہمارا چاہ رہا ہوتا ہے۔ ہونڈا الٹس کمپنی کی جانب سے تقریب کے شرکاء میں بذریعہ قراندازی انعامات تقسیم کیے گئے۔ قراندازی کے ذریعے پرانی ہونڈا 125 مالکان کو نئے ہونڈا CG125 دیے گئے۔ تقریب میں ہونڈا الٹس کمپنی کے نیشنل سیلز مینیجر محسن غفور، مینیجر پارٹس یاسین مرتضی، مینیجر سروس قمر بشیر نے شرکت کی۔ CEO حافظ آٹوز میاں فیصل، میاں عادل شیخ، حافظ محسن قادری، میاں عمر شریف، میاں کیسر محمود اور میاں حمزہ شریف سمیت دیگر ڈیلرز اور ہونڈا صارفین بھی شریک ہوئے۔ نئے گرافکس کے ساتھ متعارف ہونڈا CG125 ماڈل 2025 کو شرکاء کی جانب سے بے حد سراہا گیا۔ کیمرامین محمد شعیب کے ہمراہ رومیل الیاس، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔